9 मई का जो एक वाक़या पेश आया, जो अफसोसनाक वाक़या था, उस वाक़े के बाद हम सब अपने अपने घरों से दूर थे और हम कानून का जो है वो सामना नहीं कर रहे थे। लेकिन उन 5 माह के दौरान एक मुसलसल माइंड के अंदर, दिमाग के अंदर जो है वो एक सोच मौजूद थी कि जो पॉलिटिक्स, जो सियासत हम कर रहे हैं, क्या इसी पॉलिटिक्स के लिए मैं 2008 में मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी में बतौर स्टूडेंट रहनुमा के तौर के ऊपर अपनी सियासी जदोजहद का जो है वो आगाज़ किया था। क्या पाकिस्तान, जिस पाकिस्तान को हम उस वक्त एक सोच लेकर आए थे कि उस वक्त के नौजवानों ने जो है वो मुल्क बनाने के लिए कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का साथ दिया था और एक मुतहरक रोल प्ले किया था, तो हम तो पाकिस्तान को हकीकी मानों में कायदे आज़म का पाकिस्तान बनाने के लिए अपनी जदोजहद का हमने आगाज़ किया था। तो ये सवालात मुसलसल, इनके जवाब जो है वो मैं अपने आप से पूछ रहा था, क्योंकि जो आपकी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी है, जो आपका खुद एहतसाबी का अमल है, वो बहुत ज़रूरी होता है। बाज़ औक़ात आप हालात और वाक़यात के तसलसल में, जज्बात में आप इतना आगे चले जाते हैं कि आप जो है वो हकीकत से बहुत दूर चले जाते हैं। और मैं भी उसी मरहले के अंदर, उसी जो है वो तज़बज़ब का शिकार था। तो मैंने ये अपना एक टाइम टेकअप किया ताकि मैं अपना एक फ़ैसला कर सकूं। इसमें मेरी बहुत सारे ऐसे कुछ रूहानी लोग हैं, उन्होंने भी मेरी मदद की। कुछ मेरे मुखलिस दोस्त हैं, उन्होंने भी इसमें मुझे इस नतीजे पे पहुंचने पे मेरी जो है वो मदद की। ये कोई हमारी कोई ऐसी जंग नहीं है, ये कोई कुफर और इस्लाम की जंग नहीं है, बल्कि हम अपने ही मुल्क के अंदर जो हमारी एक डेमोक्रेटिक जमहूरी जो हमारी स्ट्रगल होनी चाहिए, उस स्ट्रगल से हट के हम मुल्क को वायलेंस की सतह के ऊपर ले आए। और जो हमारा मकसद था कि मुल्क को हमने कायदे आज़म का पाकिस्तान बनाना है, वो कायदे आज़म के पाकिस्तान से हम दूर हट गए। और मैं उस पर भी आऊँगा कि उसकी क्या वजूहात थी, क्या रीज़न्स थी। मसलन 9 अप्रैल को 2022 को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो जाता है। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ, सियासी गेमिक्स होती हैं, सियासत के अंदर गेमिक्स होती हैं। इमरान खान साहब ने भी की हैं, अगर किसी और ने भी की हैं, तो उन्होंने नो कॉन्फिडेंस हुआ आईनी तरीके से। आइन में मौजूद है कि आपके पास अगर अक्सरियत नहीं है तो आप वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से आपको हटा दिया जाएगा। लेकिन उस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद ना हमें चैन से बैठने दिया गया जो पार्टी के ओहदेदारान थे, ना पार्टी के वर्करों को, ना ही जो पाकिस्तान की आवाम है। यानी कि एक जो मेरे मुताबिक, मेरी सोच के मुताबिक एक डेमोक्रेटिक स्ट्रगल होनी चाहिए थी कि ठीक है, आपको अगर 3.5 साल मौका मिला, आप हट गए हैं, आप आईनी तरीके से हटे हैं, आप इंतज़ार करें, आप इंतखाबात का इंतज़ार करें, इंतखाबात आएंगे, आपको मौका मिल जाएगा। लेकिन आपने जो रास्ता इख्तियार कर लिया, वो रास्ता आपने जो है वो पुरअमन मज़ाहमत की बजाय जो है वो आपने पुरतशद्दुद मज़ाहमत का रास्ता इख्तियार कर लिया, जो कि कम अज़ कम मेरे जैसे जो नौजवान हैं, जिनको इमरान खान साहब ने, जब इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन की बुनियाद रखी जा रही थी, और यहाँ बहुत सारे सहाफ़ी ऐसे बैठे हैं जिनको इस चीज़ का इल्म है, उन्होंने हमें देखा है कि हम तो खुद मार खा लेते रहे हैं, लेकिन हमने पुरतशद्दुद मज़ाहमत इख्तियार नहीं की थी। हम पुरअमन पैगाम स्टूडेंट्स को मेंबरशिप कैंप्स लगाकर यूनिवर्सिटीज़ में, हॉस्टल्स में उनको दिया करते थे। यानी कि मुझे ये खुद पता है कि हमने 24-24 घंटे, 48-48 घंटे हम लोग इतना दीवाना आवर काम करते थे कि हमने खाना नहीं खाते थे। हम 40-40 दिन, 50-50 रोज़ मैं फैसलाबाद अपने घर नहीं जाता था, अपनी फैमिली से मेरी मुलाकात नहीं होती थी। इतना जुनून के तहत हम काम कर रहे होते थे। हम तो 2008 में उस वक्त काम कर रहे थे जब लोग हमसे पूछते थे कि पीटीआई है क्या, आपसे मेंबरशिप लेंगे तो इस मेंबरशिप का हमें क्या फ़ायदा होगा। हमने दिनों में यूनिवर्सिटीज़ में काम करना, रात को जाके लाहौर के हॉस्टल्स के अंदर
ڈور ناکنگ کر کے اسٹوڈنٹس کو ممبر بنانا، ان کو کنونس کرنا. لیکن اس وقت ہمارا پیغام کیا تھا؟ ہمارا پیغام تھا قائد اعظم کا پاکستان. ہمارا جو پیغام تھا وہ پیغام تھا نان وائلنٹ. جو پی ٹی آئی ہے، جو انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن ہے، وہ نان وائلنٹ تحریک ہے. ایک ایف آئی آر آئی ایس ایف کے اوپر نہیں ہے کوئی، کیونکہ ہم نے کبھی کوئی پرتشدد کارروائی کا حصہ ہی نہیں لیا تھا. لیکن وہ سٹرگل اگر آپ دیکھیں، اور اس کے بعد یہ 9 اپریل کے بعد کیا جو آگے کا مرحلہ ہے، اس مرحلے میں آپ نے لوگوں کو کیا پیغام دیا کہ آپ سڑکوں پہ نکلیں، آپ روڈز بلاک کریں، آپ مزاحمت کریں، آپ وائلنس کریں. اور اس وائلنس کے نتیجے میں ایک مسلسل مائنڈ سیٹ، ایک پیغام دیا جاتا رہا، جہاں پر جو انوسینٹ لوگ تھے وہ کلٹ فالوئنگ کے اندر ان کے مائنڈز کو جو ہے وہ ان کو ہائی جیک کیا گیا، اور ان کے دماغ میں مسلسل جو ہے وہ ایک جذبات بھڑکائے جاتے رہے کہ پتہ نہیں جو پاکستان کے ادارے ہیں وہ آپ کے خلاف کام کر رہے ہیں، وہ آپ کو پتہ نہیں پالیٹکس جو ہے وہ نہیں جو ہے وہ کرنے دینا چاہتے. مسلسل ایک نفرت کا جو پیغام تھا وہ بیج بویا جاتا رہا. جو وہ بات کرتے ہیں پروپیگنڈے کی، جو فتنے کی بات کرتے ہیں، وہ اصل فتنہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ آپ لوگوں کا 24 گھنٹے آپ ٹی وی پہ بیٹھ کے پیچھے پاکستان کا پرچم پڑا ہے. آپ لوگوں کو پاکستان کے اندر نواب زدہ نصر اللہ خان نے بھی تو پالیٹکس کی ہے نا. پاکستان کے اندر جو ہے بہت سارے لوگوں نے صبر کے ساتھ اپنے وقت کا، اپنی باری کا انتظار کیا ہے. آپ سے لوگ کیا ایکسپیکٹ کرتے؟ آپ کو سے لوگ یہ ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ آپ انہیں لیڈ کریں، آپ انہیں پرامن جدوجہد کی طرف لے کے جائیں. اور پرامن جدوجہد کا نتیجہ تھا کہ آپ ان کو اپنی سپورٹ کو بیلٹ پہ لے کے جاتے. آپ بیلٹ کی بجائے آپ کہہ رہے تھے کہ بلٹ کا راستہ اختیار کر لیں. بیلٹ کی بجائے آپ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ اپنے ہی اداروں کے اوپر چڑھ دوڑیں. اور یہ ایک مسلسل مائنڈ سیٹ تھا. یعنی میں ایک مثال آپ کو دے دیتا ہوں، آپ لوگوں نے کور کیا ہے. 14 مارچ کا انسیڈنٹ تھا زمان پارک کا. 24 گھنٹے مزاحمت ہوتی رہی. اس میں بجائے کہ پولیٹیکل لیڈرز گھروں سے گرفتار ہوتے ہیں، ماضی میں بھی ہوئے ہیں، لوگوں نے سالہ جیل کاٹی ہے. اگر آپ نیلسن منڈیلا کی مثال دیتے ہیں، 28 سال اس نے جیل کاٹی ہے، تو نیلسن منڈیلا نے کیا جو ہے وہ لٹھا بردار فورسز بنا لی تھی؟ کیا آپ اپنی یوتھ کو یہ بتا رہے تھے کہ پٹرول بم بنا کے پٹرول بم جلاؤ؟ یا آپ پرامن طریقے سے اپنے پیغام کو اتنا سٹرونگ کرتے ہیں، آپ جمہوری انداز سے چیزوں کو لے کے چلتے ہیں کہ آپ اپنا الٹیمیٹ ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو کر لیتے ہیں. لیکن 14 مارچ کو مثلا ایک وارنٹ آیا نا، ایک عدالت نے بلایا، اگر آپ کو پولیس گرفتار کرنے آ گئی ہے، واٹ ایور، آپ اس کی ڈیٹیل میں نہ جائیں. آپ نے بظاہر بیگ بھی تیار کیا ہوا ہے، لیکن ساتھ میں آپ یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ باہر لوگ مزاحمت بھی کریں. اور اس مزاحمت کے نتیجے میں کتنے لوگ املاک کو نقصان پہنچا، کتنے لوگ زخمی ہوئے، کتنے معصوم لوگوں کا نقصان ہوا، کسی بھی سائڈ سے ہوا. لیکن لیڈرشپ کی کیا ذمہ داری تھی؟ لیڈرشپ کی ذمہ داری تھی تدبر دکھانا. لیڈرشپ کی ذمہ داری تھی، عمران خان صاحب کی ذمہ داری تھی کہ وہ تدبر دکھاتے. عمران خان صاحب کی یہ ذمہ داری تھی، وہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے، لیکن ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کیا. ان کو یہ تھا کہ لوگ میرے لیے باہر لڑیں. آپ کو تو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کہ باہر کس کا سر پھٹ گیا، کس کی ٹانگ ٹوٹ گئی، کس کے ساتھ کیا ہوا. لیکن آپ کے لیے لوگ لڑیں، آپ نے گرفتار نہیں ہونا.